बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपकी बेहतरीन दोस्त आपकी सेहत है। अगर यह साथ छोड़ दे तो आप हर रिश्ते के लिए बोझ बन जाते हो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से किसी के पास शैतान आता है और उससे कहता है, फला चीज़ को किसने पैदा किया, फला को किसने पैदा किया, यहाँ तक कि कहता है कि तुम्हारे रब को किसने पैदा किया। जब शैतान इस हद तक पहुँचे तो आउज़ु बिल्लाही, अल्लाह की पनाह मांगो, पढ़ो और उस वसवसे से बाज आ जाओ। जो लोग ज़्यादा देर तक तन्हाई में रहते हैं वो वहम की बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। नाज़रीन, 4 चीज़ें इंसान की खुशनसीबी की अलामत है। उम्दा सवारी, खूबसूरत घर, अच्छा पड़ोसी और नेक बीवी। अगर औरत को काबू में करना चाहते हो तो औरत की तरफदारी करना मत भूलें। जितना मुमकिन हो अपनी औलाद की शादियाँ जल्दी किया करे, क्योंकि जब इंसान को भूख लगती है तो अगर हलाल रिस्क ना मिले तो वो हराम खाना शुरू कर देता है। नाज़रीन, सुबह उठने के फ़ौरन बाद 1 गिलास गर्म पानी पीने से क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ती है। कम उम्र अफराद के लिए भरपूर नींद बहुत ही अहमियत की हामिल है। सोने के लिए बिस्तर पर जाए तो दिन भर की परेशानियों को भूल जाए, इनके बारे में हरगिज़ न सोचे। जब आप थके हुए हो नींद जल्दी आएगी। नाज़रीन, सोने से कम 4 घंटे पहले कॉफ़ी या चाय हरगिज़ मत पिए, वरना नींद में खलल वाक़िया हो जाएंगी। अगर कोई बंदा अजीब तरीके से और ज़्यादा खाता है तो वो टेंशन में मुब्तला रहता है। नाज़रीन, मछली खाने के 6 से 8 घंटे के बाद ही दूध का इस्तेमाल करें। दूध पीकर खजूर खा लेने से दिमाग तेज होता है। नारियल और चुकंदर खा लेने से हड्डियों के जोड़ मजबूत होते हैं। कामयाब लोग अपने होठों पर 2 चीज़ें रखते हैं, एक खामोशी और दूसरी मुस्कुराहट। खामोशी परेशानियों से दूर रहने के लिए और मुस्कुराहट परेशानियों का हल करने के लिए। सबके सामने अपने दुख बयान ना करो। लोग आपके साथ तो रोकर सुनेंगे, लेकिन दूसरों को हंसकर सुनाएंगे। अगर आपके हाथ कांपते हो तो बकरी के दूध के अंदर शहद और खजूर मिलाकर खा ले। शुगर के मरीजों के लिए यह निहायत मुफीद है। ऐसे लोग जिन्हें ब्लड प्रेशर का मसला हो तो वह खाने में कद्दू का इस्तेमाल करें, ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। हाथ पैर सून होने लगे तो चंद चीज़ों से परहेज करें। कोल्ड ड्रिंक, चावल, पेशाब रोकने से लकवा होने का खतरा होता है। भूखे पेट या बहुत ज़्यादा खाने के बाद सोने की कोशिश ना करें। रोज़ाना दोपहर के वक्त कच्चा प्याज रोटी के साथ खाने से मैदा साफ सुथरा रहता है। बुढ़ापा नजर न आने के लिए अखरोट खाए, गुर्दों की बीमारी में केला खाए। जो लोग सिर्फ एक बार ही बात को सुनना पसंद करते हैं, दरअसल वह जिंदगी से तंग होते हैं। जिस इंसान को बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगे तो जान लो कि इसको अंदर से कोई खौफ या बीमारी खा रही है। अगर आप पसीने से जान छुड़ाना चाहते हो तो पानी के बाल्टी में एक छोटा सा टुकड़ा फिटकरी का मिला ले और उसे अपने बदन पर बहा ले। नाजरीन, चावल ज़्यादा खाने से गुरेज करो, इससे जोड़ों में दर्द हो जाता है। अगर वहम की बीमारी को दूर करना चाहते हो तो जितना हो सके लंबा सजदा किया करो। मछली खाने से हड्डियां मजबूत होती है। जो रात को पाँव पर तेल की मालिश करके सोता है वो बहुत कम बीमार होता है। अगर चाहते हैं कपड़े धोने के बाद चमक उठे तो नमकीन पानी से धोए। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा कहते हैं कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था कि आपके पास एक अंसारी शख्स आया। उसने आपको सलाम किया, फिर कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मोमिनों में से कौन सबसे बेहतर है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो उनमें सबसे अच्छे अखलाक वाला है। उसने कहा, उनमें सबसे अक्लमंद कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो उनमें मौत को सबसे ज़्यादा याद करता है और मौत के बाद की ज़िंदगी के लिए सबसे अच्छी तैयारी करता है, वही अक्लमंद है। नाज़रीन, ताजरों के सामने आप 12 मिनट बैठे, आप महसूस करेंगे कि आपकी कमाई बहुत कम है। एक सिपाही के सामने बैठे तो आप महसूस करेंगे आपकी अपनी खिदमत और कुर्बानियाँ तो मामूली सी चीज़ है। अपनी बीवी के सामने 12 मिनट बैठे आप महसूस करेंगे कि आप दुनिया के बेकार तरीन इंसान हैं। नाज़रीन, ख्वाब में पैदल सफ़र करना कारोबार में जद्दोजहद से कामयाब होने की अलामत है। अजवा खजूर कैंसर के मर्ज से निजात दिलाती है और दिमागी सेहत को भी
بہتر بناتی ہے۔ ناظرین، آلو معدے کے کینسر سے بچانے میں انتہائی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اگر کسی کو شہد کی مکھی یا کوئی کیڑا کاٹ لے تو فوراً متاثر جگہ پر نمک کا لیپ کریں۔ اس سے درد میں بھی کمی ہوگی اور سوجن بھی نہیں ہوگی۔ ناظرین، جس گھر میں مکھیاں زیادہ آ جائیں وہاں بیماریاں بھی زیادہ آتی ہیں۔ جس گھر میں گلاب کا پودا موجود ہو وہاں خوشیاں آتی ہیں۔ اگر ہونٹوں کے کنارے پھٹنے لگے تو سمجھ لو کہ تمہارے جسم میں آئرن کی کمی ہے۔ روزانہ صبح خالی پیٹ 1 چمچ سونف کو ہلکا بھون کر اس میں آدھا چمچ مشری کا پاؤڈر ملا لے اور پانی کے ساتھ نگل لے۔ اس نسخے کو صرف 3 دن اپنائیں۔ بار بار پیشاب کی شکایت دور ہوتی ہے، زیادہ پسینہ آنا بند ہوتا ہے، جوڑوں اور گھٹنوں کا درد بھی دھیرے دھیرے ٹھیک ہوتا ہے، ہاضمہ درست کرتا ہے اور شوگر پیشنٹ کے لیے بھی مفید ہے۔ یہ نسخہ 100% بے نقصان، اثردار اور گھریلو ہے۔ سائیکالوجی کہتی ہے کہ جو شخص ہر وقت انگلیوں کے کڑاکے نکالتا ہے وہ اپنی زندگی میں بہت مایوس ہوتا ہے۔ اگر کان بجنے لگے تو جان لو کہ تمہارا بلڈ پریشر بڑھ رہا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کو پچھاڑ دینے والا پہلوان نہیں ہے، پہلوان تو وہی ہے جو غصے کے وقت اپنے نفس کا مالک ہے۔ اگر آپ خوبصورت اور سمارٹ رہنا چاہتے ہو تو خوراک میں چاول اور روٹی کی مقدار کو کم کرکے پھلوں کی مقدار کو بڑھا دیں۔ اگر آپ اپنے معدے کی تکلیفوں سے بچنا چاہتے ہیں تو کھانے کے دوران پانی نہ پئیں۔ شہد کے سوا ہر میٹھی چیز میں زہر موجود ہے اور زہر کے سوا ہر کڑوی چیز میں شفا ہے۔ کچھ لوگ انسانوں کو سمجھانے سے نہیں، اوپر والے کی لاٹھی کھانے سے ٹھیک ہوتے ہیں۔ لوگ اس دنیا میں ہر چیز بہتر سے بہتر چنتے ہیں سوائے لفظوں کے۔ لوگوں نے بلڈ پریشر کے ڈر سے نمک کھانا چھوڑ دیا، شوگر کے ڈر سے میٹھا کھانا چھوڑ دیا، لیکن اللہ پاک کے ڈر سے حرام کھانا نہیں چھوڑا۔ جب رسی سخت ہو جائے تو سمجھ جائے کہ ٹوٹنے والی ہے، اسی طرح حالات سخت ہو جائے تو جان لو کہ اب آسانی آنے والی ہے۔ اگر نہانے کے دوران پیشاب آ جائے تو یہ مثانہ اور معدے کی گرمی ہونے کی پکی نشانی ہے۔ بے وقت کھانا دل، دماغ اور معدہ تینوں کو نقصان دیتا ہے۔ ہنسی زخم کا مرہم ہے، مگر ضرورت سے زیادہ ہنسی بھی دل کو تھکا دیتی ہے۔ ہر نماز ایک نفسیاتی علاج ہے، اس سے زیادہ تر مؤثر دوا کوئی نہیں۔ وہ شخص کبھی بیمار نہیں پڑتا جو شکایت کم اور شکر زیادہ کرتا ہو۔ وہ کھانا جو آپ کو نیند دے وہ دوا سے بہتر ہے۔ وہ گفتگو جو دل کو سکون دے وہ دوا سے قیمتی ہے۔ ان کانٹوں کے لیے شکر گزار رہیں جو دوسرے آپ پر پھینکتے ہیں۔ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ پر جلد ہی گلاب کے پھولوں کی بارش کی جائے گی۔ کامیاب زندگی کی سب سے بڑی نشانی یہی ہے کہ جب آپ پیچھے مڑ کر دیکھیں تو زندگی میں کوئی بھی پچھتاوا نہ ہو۔ کہتے ہیں کہ جو شخص مسجد کی صفائی کرے گا اس کی شادی جلدی ہوگی اور نیک بیوی ملے گی۔ جینا ایک قرض ہے، ادائیگی ہر حال میں کرنی ہوگی۔ کسی انسان کی محبت پانا چاہتے ہو تو اس کو بتا دو، کیونکہ زندگی موقع کم اور دھوکہ زیادہ دیتی ہے۔ بیٹھے ہوئے کسی سے ہاتھ نہیں ملانا، کیونکہ اسے تکبر، غرور کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ ذہین لوگوں کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ کچھ سوچتے ہوئے ناخن چباتے ہیں۔ منہ سے ناخن کاٹنے والا برس کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ناظرین، بلا وجہ پانی کی زیادہ پیاس لگنا صحت کے لیے اچھے ہونے کی نشانی ہے۔ صبح سویرے اٹھنے کے بعد پیشاب نہ آئے تو یہ صحت کے خراب ہونے کی نشانی ہے۔ پیشاب کا قطرہ قطرہ کر کے آئے تو یہ مثانہ کمزور ہونے کی نشانی ہے۔ کام کرنے والوں کی قدر کرو، کان بھرنے والوں کی نہیں۔ گھر میں اگر رزق کی تنگی ہو جائے تو صبح اٹھتے ہی نماز کے بعد استغفار کی تسبیح ضرور کیا کرے۔ سکون صرف 2 جگہ ملتا ہے، سجدے میں اور ماں کی دعا میں۔ گہری نیند ایک ایسی دولت ہے جو ہر دولت مند کے پاس نہیں ہوتی۔ ہر وہ آنکھ جو رات کو روتی ہے صبح جسم کو تھکا دیتی ہے۔ دل کا بوجھ کم کرنا ہو تو معاف کرنا سیکھو۔ ہر وہ چیز جو دل کو بھائے صحت کے لیے بہتر نہیں ہوتی۔ اپنے دل کو صاف رکھو، جسم خود بخود تندرست رہتا ہے۔ سونا اگر عبادت کے بعد ہو تو نیند بھی شفا بن جاتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔